अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन, कैसे हैं आप सब। मैं आज आपकी बहुत ही दिलचस्प किताब से दोस्ती कराने के लिए बैठा हूं जी। इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपका ताल्लुक़ एक बहुत उम्दा किताब से जोड़ूंगा जी। ये जलालुद्दीन रूमी की हकायात पे मबनी किताब है। मुख्तलिफ पब्लिशर्स मुख्तलिफ तादाद में हकायात का इंतखाब करते हैं और उनको पब्लिश करते हैं। इस किताब में कम व बेश 97 हकायात मौजूद हैं जी, जो बहुत पुर असर हैं, जो दिल पे असर करती हैं। जलालुद्दीन रूमी अल्लाह के उस नेक वली का नाम है जिनकी ज़िंदगी शम्स तबरेज़ के फैज़ ने बिल्कुल बदल के रख दी। आपने मशहूर ज़माना उनका वाक़या सुना होगा। अपने तलबा के साथ दर्स व तदरीस में मशगूल थे कि इसी दौरान शम्स तबरेज़ आए और उन्होंने उनके कलमी नुस्खे उठाए और पानी के सुपर्द कर दिए। तो मौलाना तो बहुत सीखपा हो गए और बड़े नाराज़ हुए कि यह आपने मेरे साथ क्या ज़्यादती कर। कुछ देर बाद शम्स तबरेज़ ने पानी में हाथ डाला और नुस्खे सूखी हालत में बाहर निकाल दी। तो मौलाना पे इस वाक़ये का बहुत गहरा असर हुआ। उसके बाद गोया वो शम्स तबरेज़ के एक सच्चे मुरीद बन। शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने करामात की दौलत से नवाजा। चूँकि हम मुसलमानों का क़ीदा है कि हर कुव्वत व ताकत अल्लाह ताला की है, वो फिर जिसको चाहे अपना फ़ज़ल अनायत कर दे। मुअज़्ज़िज़ सामीन, मैं क्यों आपको ये किताब तजवीज़ कर रहा हूँ। देखें, इस किताब की शान में मैं सिर्फ़ इतना कहूँगा कि देखें 800 साल गुजरने के बावजूद अब भी ये उसी तरह पढ़ी जा रही। दूसरा, मैं आपको इसमें से चंद हकायात बयान करता हूँ ताकि आपको एक नज़रिया कायम करने में इस किताब के मुतालिक बहुत आसानी हो। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इसमें तमसीली वाक़यात मौजूद जो जलालुद्दीन रूमी ने मिसालें दे के हमें समझाए हैं। हमें शख्सियात पे गौर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मिसाल ले लें, इसमें हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम से मंसूब एक कव्वे और एक हुदहुद का वाक़या है, जिसमें हुदहुद ये बयान करता है कि अल्लाह ताला ने मुझे दौरान परवाज़ पानी के अंदर तक देखने की सलाहियत दी है। कौवा हसद करता है और कहता है कि ये कैसे मुमकिन है, तुम्हें तो शिकारी का जाल नहीं नज़र आता। तो वो जवाबन कहता है कि जब तकदीर गालिब आती है तो कई इंसान की कई सलाहियतों पे पर्दा पड़ जाता है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, हमारे करीबी गांव नूरशाह से मुत्तसिल एक रेलवे ट्रैक है। कोई एक आध बरस पहले गालिबन वहाँ पे एक एक्सीडेंट हुआ था। तो जब मैं वहाँ से गुज़रा तो मेरी राय ये थी कि ये कैसे मुमकिन है, यहाँ तो आप आसानी से ट्रेन को देख सकते। अगर इस वाक़ये को ज़हन नशीन कर लूँ कि जब तकदीर गालिब आती है तो इंसान की कई सलाहियत सुल्ब हो जाती। ये जलालुद्दीन रूमी का पैगाम था इस हकायत में। एक और हकायत है जिसमें बादशाह का एक वज़ीर वो कहता है भाई अल्लाह ताला के हर काम में कोई ना कोई हिकमत है। बादशाह खाना खाते उसकी उंगली कट जाती है, वो कहता है यही अल्फाज दोहरा देता है। बादशाह उसको पाबंदे सलासिल कर देते कि मेरी उंगली कट गई और तुम ऐसे अल्फाज कह रहे हो भाई अल्लाह की कोई ना कोई। बादशाह शिकार के लिए चला जाता है और रास्ता भूल जाता है, उसे आदमखोर लोग अगवा कर लेते और एक टाइम मुकर्रर करते हैं कि अब हम इसको खाएंगे। जब उनका बड़ा आदमखोरों का बड़ा आता है तो वो देखता है कि इनकी उंगली पे निशान है, वो उनको रिहा कर देते हैं कि हम कोई भी जिस पे कोई कट हो इस तरह का हम जानदार नहीं खाते। वो बाकायदा जंगल के बाहर जाके बादशाह को छोड़ आते हैं। बादशाह जब वापस आता है तो वो वज़ीर को रिहा कर देता है और कहता है भाई तुम्हारी ये बात ठीक है, तुम कट की वजह से मेरी जान बच गई, मगर तुम कहते हो भी अल्लाह के हर काम में हिकमत है। मैंने तुम्हें जो जेल हुई है इसमें भी कोई फिर क्या हिकमत होगी अल्लाह ताला की। वो कहता है बादशाह सलामत, अगर आप मुझे जेल ना भिजवाते तो मैं आपके साथ होता और ज़रूर वो मुझे खा लेते, क्योंकि मुझे तो जिस्म पे कोई ज़ख़म नहीं आया। इस वाक़ये में जलालुद्दीन रूमी बयान करते हैं कि बाज़ औक़ात छोटी छोटी तकलीफ़ें बड़ी तकलीफ़ों को दूर करने के लिए आती हैं। छोटी तकलीफ़ें आके आप बड़ी तकलीफ़ों से बच जाते हैं। ये देखिए, ये रूहानियत के ये दो वाक़ये हैं। एक वाक़या जो मैं बहुत बयान करता हूँ, मुझे बड़ा पसंद है, जिसका सबक है कि आप अंजाम से इबरत हासिल करें, जिसमें वो शेर, लोमड़ी और भेड़िए का जिक्र करते हैं कि इन्होंने मिल के इरादा किया कि हम चल के शिकार करते हैं। इन्होंने एक गाय, एक बकरा और एक खरगोश का शिकार किया। शेर ने भेड़िए को कहा कि आप हिस्से करो।
بھیڑیے نے کہا گائیں آپ کی، بکرا میرا اور خرگوش لومڑی کا۔ ایک دم شیر کو غصہ آیا، اس نے اسے پنجہ مارا اور وہیں وہ مر گیا۔ اس نے لومڑی کو کہا کہ اب تم اسے کرو۔ لومڑی نے کہا کہ بادشاہ سلامت، گائیں آپ کے ناشتے کے لیے، بکرا آپ کے دوپہر کے کھانے کے لیے، خرگوش آپ کے رات کے کھانے کے لیے۔ شیر بہت خوش ہوا اور اس نے پوچھا کہ اتنا انصاف والا فیصلہ کرنے کا طریقہ آپ نے کہاں سے سیکھا؟ لومڑی کہتی ہے کہ میں نے یہ صلاحیت بھیڑیے کے انجام سے حاصل۔ دیکھیے اس حکایت میں جلال الدین رومی ہمیں اخلاقی سبق یہ دیتے ہیں کہ اگر ہم انجام سے عبرت حاصل کریں گے، دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ایک راہ پہ چل کے نقصان اٹھا رہے ہیں، ہم اس راہ سے دوری اختیار کریں گے تو ہم بھی نقصان سے محفوظ ہیں۔ اسی طرح کئی آپ نے، جس طرح میں نے ہدہد کا اور کوے کا واقعہ بیان کیا، اس میں آپ نے حضرت سلمان علیہ السلام، اسی طرح کچھ واقعات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے منسوب ہے۔ آپ نے شخصیات پہ توجہ نہیں دینی۔ ممکن ہے کہ جلال الدین رومی نے یہ شخصیات کا ذکر سمجھانے کے لیے کیا ہو، آپ نے صرف اخلاقی سبق پہ، جو ان کا مورل ہے، جو کنکلوژن وہ کرتے ہیں، جو نتیجہ اخذ کرتے ہیں، اس پہ توجہ دینی ہے۔ تو یہ کتاب آپ کو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں، آپ کے سوچ کے زاویے میں ایک تبدیلی کا باعث ہوگی، آپ کی سوچ کو بہتری کی طرف لے جائے گی، آپ کی روحانی قوت میں ایک بہتری کا باعث ہوگی۔ یہ آپ خرید سکتے ہیں حکایات رومی کے نام سے، اپنی جو بھی زبان جس میں آپ کو عبور ہو اس میں حاصل کر لیں، اور اس کو ضرور اپنی بک شیلف کا حصہ ضرور بنائیں۔ اور دیکھیں فارسی ادب میں ہمیں حافظ شیرازی، فردوسی، شیخ سعدی کا کلام بھی ملتا ہے، مگر کوئی بھی اس کا ثانی نہیں ہے، کوئی بھی مثنوی مولانا روم کا کوئی نعیم البدل نہیں ہے۔ یہ ایک جلال الدین رومی کو سمجھنے کے لیے مجھے میرے انکل محمد سلیم خان صاحب نے بھی ایک کتاب تحفتاً دی تھی، مگر یہ میں آپ کو تجویز نہیں کروں گا کیونکہ اس میں بچوں کے لیے عام فہم الفاظ نہیں ہیں، اور آج کل ظلم یہ ہے کہ کتب سے گویا دشمنی رکھی جاتی ہے، کتب نہیں اتنی زیادہ پڑھی جاتی، جو بہت زیادتی کی بات ہے۔ تو میں آپ کو سہل عام فہم کتاب تجویز کر رہا ہوں، حکایات رومی، یہ آپ نے لازمی پڑھنی ہے۔ اور بار بار میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ایک، اگر آپ کے ذہن میں ہو کہ اس واقعے کا ریفرنس کیا ہے، تو ریفرنس کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے شخصیات کو جب آپ نے اپنے ذہن میں رکھے بغیر سوچیں گے، بھئی شخصیات کا ذکر جلال الدین رومی نے ہمیں سمجھانے کے لیے کیا، اور تو پھر آپ کو بڑا مثبت طریقے سے سارا سمجھ آئے گا۔ شخصیات کو آپ نے دور رکھ کے ایک پازیٹیو طریقے سے اس کو سمجھنا ہے۔ انشاءاللہ عزیز یہ کتاب آپ کی زندگی کی بہترین کتابوں میں سے ایک ہوگی۔ آپ نے ایک مشہور ناول پڑھا ہوگا یا آپ کے علم میں ہوگا، دی الکیمسٹ۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر اس کے مصنف یہ حکایات رومی پڑھ لیتے اور پھر اپنا وہ لکھتے، ابھی بھی وہ بہت پڑھی جانے والی کتاب ہے، تو مزید اس میں وہ پڑھی جانے والی کتاب بن جاتی۔ ابھی بھی کروڑوں کاپیاں وہ یعنی اس کی بک چکی ہیں، مزید بک۔ یہ میری چند معروضات تھیں، اس پہ امید ہے آپ عمل پیرا ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمارے وطن، ہم سب پہ اپنا فضل کرے۔ شکریہ۔